अस्सलाम वालेकुम। मेरे बच्चों 7th क्लास के जो डियर व्यूअर्स हैं, प्यारे बच्चे हैं, आज हमने स्टोरी सेक्शन में स्टोरी नंबर 2 का इंतखाब किया है, उसका सिलेक्शन किया है, जो आपके नोटबुक के पेज नंबर 83 पे है और हमारा टॉपिक है आज द लिटिल गर्ल। एक छोटी सी बच्ची है। तो बच्चों, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। चलो हम ये जो स्टोरी है उसको स्टार्ट करते हैं। बच्चों, इंट्रोडक्शन में आपको पता है कि एक छोटी सी बच्ची है। सारे बच्चे, सारे जो बाप होते हैं, हर कोई बच्चा अपना बाप का मोहब्बत, पेरेंट्स का मोहब्बत ले लेता है और अपने पेरेंट्स अपने बच्चों से दिल खोल कर मोहब्बत करते हैं। क्यों नहीं करें? क्योंकि वो उनके लख्त जिगर होते हैं, उन्होंने उनको जन्म दिया होता है, सब कुछ वो झेल लेते हैं। अपने जो उनके जो ऑफस्प्रिंग्स होते हैं, औलाद होते हैं, बच्चे होते हैं, वो सब कुछ झेल लेते हैं उनके लिए। तो कुछ पेरेंट्स हर कोई जो पेरेंट है वो लव एंड अफेक्शन, प्यार और मोहब्बत अपने बच्चे के लिए उसका वो इजहार करते हैं, उसको मैनिफेस्ट करते हैं। और तो कुछ कुछ पेरेंट्स बच्चों के साथ खेलते हैं, दे प्ले विद देम और एंड टेक केयर ऑफ देम, और उनका हर चीज़ का वो ख्याल करते हैं। ठीक है ना बच्चों? तो और कुछ पेरेंट्स वो इस मोहब्बत का इजहार दूसरे तरीके से करते हैं। वो बच्चों से हार्ड वर्क करवाते हैं, मेहनत करवाते हैं, उनको वो इंस्ट्रक्शंस देते हैं, हर बात पर उनको वो नई नई हिदायतें देती हैं, उनको एडवाइसेस देती हैं, नसीहतें करती हैं। जब भी वो आए घर में, जब भी वो घर से चले जाते हैं, काम पर चले जाते हैं, ड्यूटी पे चले जाते हैं, ऑफिस चले जाते हैं या किसी और काम के लिए के सिलसिले में चले जाते हैं घर से, तो वो हर टाइम पे अपने बच्चों को इंस्ट्रक्शंस और एडवाइस देते हैं। चलो इसी ये जो स्टोरी है, ऐसा एक वाक़या हो जाता है स्टोरी में कि एक बाप बच्चे से क्या करवाता है, या किस किस्म का वो मोहब्बत देता है, प्यार देता है, या कैसे काम उससे वो करवाता है। चलो बच्चों, हम स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन में आपने देखा, तो पहले हम उसकी मॉरल रीडिंग लेते हैं ताकि आपकी जो प्रोनाउंसिएशन है, इंटोनेशन वो अच्छी हो जाए, आपकी जो रीडिंग स्किल है वो बढ़ जाए। तो देख लो, ध्यान से आप देख लो विद अटेंशन। आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे। To the little girl, he was a figure to be feared and avoided. Every morning before going to work, he came into her room and gave her a casual kiss, to which he responded with goodbye, father, and on. And oh, the glad scene of relief when she heard the noise of the carriage growing fainter and fainter down the long road. In the evening, when he came home, she stood near the staircase and heard his loud voice in the hall. Bring my tea into the drawing room. Hasn't paper come yet? Mother, go and see if my paper is out there or there, and bring me my slippers. Kezia, mother would call to her, if you are a good girl, you can come down and take her father's boots. Slowly the girl would slip down the stairs, more slowly still across the hall, and push open the drawing room door. By the time he had his specs on and looked at her or them in a way that was terrifying to the little girl. तो बच्चों, इसमें कुछ नए वर्ड्स हैं जिनका मीनिंग जानना ज़रूरी है, तो पहले आप वो देख लें। एक वर्ड फिगर है। तो फिगर क्या होता है? फिगर बच्चों किसी चीज़ की शक्ल होती है, शेप होती है, या ह्यूमन बॉडी की शेप या शक्ल होती है। आप इसको लिख लीजिएगा, द शेप ऑफ द ह्यूमन बॉडी।
نیکسٹ ہے یون. یون جس کو ہم کشمیری میں زامن کہتے تھے، زامن ونان چھِ، زامن کَرٕنۍ ٲس بوٚڑ اوس کھولُن تہٕ باسُن یِہوٚے بور ہیوٗ گژھُن یا یہِ نِندٕر ہِش باسٕنۍ. ٹُو اوپن the mouth, to open the mouth involuntarily. یعنی کہ تُہۍ involuntarily گوٚو سُہ ایکشن یَتھ پٮ۪ٹھ سون کنٹرول آسہِ نہٕ کہِ involuntarily when feeling sleepy or bored. بور ہیوٗ گژھان چھِ اَسہِ نِندٕر چھِ کھسان پَتہٕ چھِ أسۍ زامن کران. ٹھیک ہے بچوں. تو یہ نیکسٹ ورڈ ہے وہ کیجول ہے. کیجول ہوتا ہے جس چیز کی زیادہ کوئی امپورٹنس نہیں ہوتی ہے، یعنی کہ یَتھ أسۍ زیادٕ اہمیت چھِنہٕ دِوان کہِ تَتھ وَنو أسۍ کیجول. ناٹ attaching any importance to. اس کے بعد ہے نیکسٹ اسپیکلس یعنی کہ جو اس کو ہم اینک بولتے ہیں، گلاسز بولتے ہیں، جس کو ہم چشمہ بولتے ہیں، گلاسز. چلو بچوں اب ہم اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بچوں ایک بچی ہوتی ہے، ایک گرل ہوتا ہے جس کا نام کزیا ہوتا ہے. تو یہ بیچاری ہمیشہ ڈری سی رہتی تھی. she was the shape of a human body which always was in a fear. وہ بالکل ڈری سی رہتی تھی، ڈر جاتی تھی ہمیشہ. تو جب every morning before going to work he came to her room. تو اس کا جو باپ تھا، اس کا جو ڈیڈ تھا، جب صبح وہ کام پہ چلا جاتا تھا تو وہ اس کیزیا کے اپنی بیٹی کے کمرے میں آ جاتا تھا اور اس کو وہ کیجول کس دیتا تھا. اس کو وہ مطلب وہ چما لیتا تھا اس کا بچی کا سوس میوٹ کرن. تو مگر اٹ واز کیجول. یعنی کہ لگتا تھا اس بچی کو لگتا تھا کہ شاید میرا باپ مجھ سے اتنا محبت نہیں کرتا ہے جتنا کہ کوئی باپ اپنی بیٹی سے بہت افیکشن پریم محبت کرتا ہے. شاید اس کا لگتا تھا اتنا تو وہ امپورٹنس کو نہیں دیتا ہے. تو یہ بچہ اس کو ادھر سے گڈ بائی کہتا تھا. the girl responded him by saying goodbye. اس کو خدا حافظ کہتا تھا اور وہ اپنے کام پہ چلا جاتا تھا. تو لیکن تب تک یہ جو بچی ہے تب تک وہ گلومی سی رہتی تھی، مطلب ڈری سی رہتی تھی جب تک نہ اس کا باپ وہ اس کیریج میں جاتا تھا یا اس گاڑی میں جاتا تھا. جب تک اس کی وہ آواز، وہ گاڑی کی جو آواز تھی، جب تک وہ فینٹر کم ہو جاتی تھی تب تک بیچاری وہ روڈ کی طرف ہی دیکھتی تھی کہ شاید اب میرا باپ چلا گیا، اب میرا ڈیڈ چلا گیا ہے کام پہ. تو اب وہ ریلیف، مطلب وہ ہی ہیڈ دین سائے آف ریلیف. اب وہ مطلب وہ چین کا سانس لیتی تھی. تو شام کو کیا ہوا، ایک دن وہ جب شام کو گھر واپس آیا تو یہ جو بچی تھی وہ اسٹیئر کیس یعنی کہ اس کو کشمیر میں بولتے ہیں ہیئر وران یا اس کو سیڑھی بولتے ہیں. ہیئر نش ٲس یہِ بِہِتھ اینڈ ہر از لاؤڈ وائس ان دا ہال. یُتھُے جب یہ اس کا باپ ڈیڈ گھر آیا تو اس کا جو گلا تھا بہت بڑا تھا، بہت بڑی آواز میں وہ چلاتا تھا، زور والی آواز میں وہ چلاتا تھا. حال میں حال سے اس کی آواز آئی بڑی زور سے. کیا بولا اس کے ڈیڈ نے بولا برنگ مائی ٹی انٹو دی ڈرائنگ روم. ہاں میری چائے کہاں ہے، جلدی لاؤ چائے، ڈرائنگ روم میں جلدی چائے لاؤ. کیا وہ پیپر ابھی تک نہیں آیا؟ نیوز پیپر جو ہوتا تھا پڑھنے کے لیے، اس میں آج کل تو موبائل کا زمانہ ہے، موبائل میں سب کچھ ہے، آپ کے فنگر ٹپ پر سارا دنیا ہے، اس کے نیچے سارا دنیا ہے. تو تب تک زمانہ ہوا کرتا تھا تو جو خبریں پڑھی جاتی تھی نیوز پیپر میں آتی تھی یا ریڈیو پہ سنی جاتی تھی تو اس نے آواز دی بڑی زور سے کہ ابھی تک جلدی لاؤ چائے میری ڈرائنگ روم میں.
कि अभी तक पेपर नहीं आया, माँ जाओ और देखो मेरा पेपर कहाँ है। और मेरे जो स्लीपर है, जिसको हम चप्पल कहते हैं, जिस चप्पन छवाना के सिर पर, वो स्लीपर लाओ और फटफट लाओ, फ़ौरन लाओ। तो मदर जो इसकी माँ थी आर्थर की, या मतलब उसके डैड की जो माँ थी, तो वो उसने कीजिया को बुलाया, बोला कि इफ़ यू आर गुड गर्ल कैन कम डाउन एंड टेक ऑफ फॉर दोस हिज फॉर दोस बूट्स। अगर आप अच्छे बच्चे हो, शाबाश अच्छे बच्चे, अपने बाप के कमरे में चले जाते हैं और उसके बूट्स वो शूज़ निकालते हैं। तो उसने उसको आवाज़ दे दी, तो बच्चा जो था वो बड़ी तेज़ी के साथ आहिस्ता आहिस्ता she came down from the upstairs, और आहिस्ता आहिस्ता across the hall, वो हॉल में से हॉल के अंदर चली गई एंड पुश द ड्राइंग रूम डोर, और जो ड्राइंग रूम था उसके डोर को पुश किया, उसको बंद किया, धक्का दिया। बाय द टाइम तो क्या हुआ, उस वक्त तक उसके डैड ने ये जो स्पैकल्स थी, चश्मा था, उसको थोड़ा नीचे किया और चश्मा के ऊपर से वो देखता रहा इस अपनी बच्ची को, मतलब आंखें घूर घूर के। he was staring at the girl, वो मतलब आंखें घूर करके वो देख रहा था चश्मे के ऊपर से, वो अपने छोटी बच्ची की तरफ देख रहा था। तो बच्चों, आज के लिए इतना काफ़ी है, कल इसको हम कंटिन्यू करेंगे। दीजिए तब के लिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।